बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप हजरात के सामने माह रमज़ान के ताल्लुक से कुछ मसाइल पेश कर रहा हूँ। मसला एक खातून ने पूछा है। वो कहती है कि मुफ्ती साहब, अगर कोई हामिला औरत हो और वो रोज़े से हो और उसकी बीमारी की वजह से, तकलीफ की वजह से जान जाने का खतरा हो या हमल के ज़ाया होने का खतरा हो, एकदम से बीमार हो जाए, तो क्या वो रोज़ा तोड़ सकती है या नहीं? शरीयत का क्या हुक्म है? तो देखिए, मैं आपको बता रहा हूँ रोज़ा कहाँ कहाँ तोड़ना जायज़ होगा और कहाँ कहाँ ना रखना जायज़ होगा। ये दो मसले आपके हल कर रहा हूँ। इंशाअल्लाह ध्यान और तवज्जो से वीडियो देखेंगे तो सारे मसाइल आपको अच्छे से समझ में आ जाएंगे। जहां जहां रोजा तोड़ना जायज है वो सुन लीजिए। पहले, अगर एकदम से ऐसी बीमार हो जाए, औरत हो या मर्द, ऐसी बीमारी लग जाए, ऐसा बीमार हो जाए कि वो जान जाने का खतरा हो, तो एकदम आपके ऊपर फौरन रोजा तोड़ देना वाजिब है। अगर रोजा नहीं तोड़ेंगे तो आप गुनहगार होगे। रोजा नहीं तोड़ने की बुनियाद पे गुनहगार हो जाएगी आप। रोजा तोड़ने से गुनहगार नहीं, रोजा ना तोड़ने की वजह से गुनहगार हो जाएगी। ऐसी कोई बीमारी एकदम पैदा हो जाए जिस्म में कि रोजा तोड़ना जरूरी हो जाए तो रोजा तोड़ देना वाजिब है। इसी तरीके से अगर किसी को जहरीला जानवर डस ले, जैसे कि सांप या बिच्छू वगैरह या कोई और ऐसा जहरीला जानवर जिससे कि हलाकत का डर होता है और उसका इलाज पीने वाली दवाई से होता हो, इंजेक्शन से ना हो पाता हो, ड्रिप से ना हो पाता हो, पीने वाली दवाई से होता हो, तो यहाँ पर भी रोजा तोड़ देना वाजिब है। नहीं तोड़ेंगे तो गुनाहगार होंगे। इसी तरीके से अगर कोई औरत प्यास की शिद्दत से हलाकत के दहाने पे पहुंच जाए, चाहे फिर वो मर्द हो या औरत, तो इनके लिए रोजा तोड़ देना वाजिब है। याद रखे, प्यास इतनी हो कि मौत आना तय समझे अपना, कि मौत आ जाएगी अगर पानी नहीं पिएगी, तो फिर जो है आपके ऊपर रोजा तोड़ देना वाजिब है। नहीं तोड़ेंगे तो गुनहगार होगी। इसी तरीके से अगर कोई हामिला औरत है और वो एकदम बीमार हो जाए या बच्चे के जाया होने का खतरा हो जाए या खुद की जान हलाक होने का खतरा हो जाए या कमजोरी इतनी शिद्दत पकड़ जाए कि आप जो है मौत के दहाने तक पहुंच जाए, तो ऐसी तमाम शक्लों में आपको रोजा तोड़ देना वाजिब है। नहीं तोड़ेगी तो बच्चा अगर जाया होता है तो उसके जाया होने का भी गुनाह और अपनी जान को मशक्कत में डालने का भी गुनाह, यहाँ पर दो गुनाह आपके हिस्से में आ जाएंगे। लिहाजा आप यहाँ पर रोजा तोड़ दे, आपके ऊपर रोजा तोड़ देना वाजिब है। अगर कोई औरत किचन में काम कर रही थी, रसोई में काम कर रही थी और वहां पर खाना बनाते हुए उसको इतनी शदीद प्यास लगती है कि अगर पानी नहीं पिएगी तो जान जा सकती है, तो ऐसी शक्ल में भी रोजा तोड़ देना वाजिब है। लेकिन अगर अपने ऊपर खुद से इतना काम मुसल्लत कर रखा था कि नहीं करती तो भी उसका काम चल जाता, यानी कि जबरदस्ती अपने ऊपर काम थोप रखे थे जो कि नहीं करने से भी काम चल रहा था, तो ऐसी शक्ल में अगर वो इतने काम करती है और उसको प्यास लगती है, उसको रोजा लग जाता है, तो इन तमाम शक्लों में वो गुनहगार होगी। अगर रोजा तोड़ेगी तो उस पर कफारा भी वाजिब होगा और कज़ा भी लाजिम होगी और गुनाह भी होगा जान को मशक्कत में डालने का। यहाँ ये अच्छे से समझ लीजिए, क्योंकि उसका बगैर काम किए हुए रोजा मुकम्मल हो सकता था, लेकिन उसने काम करके अपने आप को हलाकत में डाला और शरीयत के एक अहकाम से खिलवाड़ किया। इस वजह से वो बड़ी गुनाहगार होगी। उसके ऊपर तौबा भी जरूरी है और कज़ा भी जरूरी है और कफारा भी जरूरी है अगर वो रोजा तोड़ लेती है। तो इन शक्लों में आपको रोजा तोड़ना जायज होगा। अब रोजा ना रखना किन किन शक्लों में जायज है वो भी सुन लीजिए। कोई ऐसा बीमार है कि वो रोजा नहीं रख सकता, इतनी कमजोरी है, इतनी शदीद बीमारी है, या फिर जो है कम बीमारी है लेकिन अगर रोजा रखेगा तो बीमारी बढ़ जाएगी या बीमारी के ठीक होने में वक्त बढ़ जाएगा, तो इन तमाम शक्लों में रोजा ना रखना जायज है। जब आप सेहतमंद हो जाएंगे तो फिर आप उन रोजों की कज़ा कर लीजिए, चाहे वो जितने रोजे हो, चाहे पूरे महीने के रोजे हो, चाहे वो एक रोजा हो, चाहे 2 रोजे हो, चाहे 4 रोजे हो। जब तक आप सेहतमंद नहीं हो जाते और अतिब्बा हजरात आपको ये क्लीन चिट नहीं दे देते, डॉक्टर ये क्लीन चिट नहीं देते कि अब आप बिल्कुल सेहतमंद है, अब आप रोजा रख सकते हैं,
تو آپ کو تب روزہ رکھنا ہے۔ اور اگر ڈاکٹر حضرات یہ کہتے ہیں کہ آپ روزہ رکھیں گے تو آپ کی جان بھی جا سکتی ہے، بیماری بڑھ بھی سکتی ہے، یا بیماری کے ٹھیک ہونے میں وقت بھی بڑھ سکتا ہے، تو ان تمام شکلوں میں آپ کو روزہ چھوڑنا جائز ہوگا۔ اس کے علاوہ آپ سفر میں جا رہے ہیں، سفر شرعی جو ہوتا ہے وہ 77 کلومیٹر کا سفر ہے، 15 دن یا 15 دن سے کم کا سفر ہے۔ اگر 15 دن سے کم کا سفر کر رہی ہے یا 15 دن کا سفر کر رہی ہے اور 77 کلومیٹر تک جا رہے ہیں تو آپ شرعی مسافر ہے۔ اب آپ جو ہے روزہ اگر چھوڑ دیتے ہیں تو آپ پہ کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ لیکن یہاں ایک مسئلہ سمجھ لیجئے، اگر آپ سفر سے واپس آ رہے ہیں یا پھر جس مقام پہ آپ کو جانا ہے وہ آپ کا گھر ہے، تو وہاں پر 77 کلومیٹر گئے آپ اور دن میں پہنچ گئی اور وہاں جانے سے پہلے آپ نے نیت بدل لی اور صبح سے کچھ کھایا نہیں، یعنی کہ رات سے کچھ بھی نہیں کھایا اور ابھی نصف النہار بھی نہیں ہوا، تو اگر آپ روزے کی نیت کر کے روزہ رکھیں گے تو آپ کا روزہ شمار ہو جائے گا۔ یاد رکھیے میں نے کیا کہا ہے، اگر نصف النہار سے پہلے آپ نے نیت کر لی، یعنی کہ دوپہر سے پہلے آپ نے نیت کر لی تو آپ کا روزہ ہو جائے گا۔ آپ نے اگر صبح سے کچھ نہیں کھایا، رات سے یعنی کہ سحری کا وقت جہاں ختم ہوتا ہے وہاں سے لے کے اور ابھی تک کچھ نہیں کھایا، تو آپ کا روزہ شمار ہو جائے گا نیت کرنے سے۔ مقام پہ اگر آپ پہنچ جاتے ہیں وقت سے پہلے، یعنی کہ دوپہر سے پہلے، اور اگر آپ 15 دن سے زائد کی نیت کرتے ہیں اور 77 کلومیٹر یا اس سے زیادہ جاتے ہیں تو پھر آپ مسافر نہیں بلکہ آپ کو روزہ رکھنا ہوگا۔ اسی طریقے سے اگر آپ 77 کلومیٹر سے کم جاتے ہیں تو بھی آپ کو روزہ رکھنا ہوگا، آپ مسافر نہیں ہیں۔ بہرحال جس طریقے سے نماز قصر ہوتی ہے اسی طریقے اور جہاں جتنے سفر پہ ہوتی ہے اور جتنے دنوں پہ ہوتی ہے وہی مسئلہ روزے کا ہے کہ روزہ چھوڑ سکتے ہیں، بعد میں اس کی قضا کر لیں گے۔ 2 مسئلے ہو گئے۔ تیسرا یہ کہ اگر کوئی حاملہ عورت ہے اور اس کو بچے کے ضائع ہونے کا خطرہ ہے یا خود کی جان کا خطرہ ہے تو یہ بھی عورت روزہ نہ رکھے جب حمل سے فارغ ہو جائے اور بالکل یعنی کہ حیض سے نفاس سے بھی پاک ہو جائے اور ڈاکٹر کہہ دے کہ روزہ رکھ سکتی ہے تو آپ پھر روزہ رکھ لیجئے، پھر آپ ان کی قضا کر لیجئے۔ لیکن یہاں یہ بھی سمجھ لیجئے کہ اگر آپ کو اپنے بچے کو دودھ پلانا ہے اور دودھ پلانے کی وجہ سے یعنی کہ آپ کو کمزوری ہو جائے گی تو بھی آپ کے لیے روزہ نہ رکھنا جائز ہے۔ اسی طریقے سے اگر روزہ رکھنے کی وجہ سے بچے کو دودھ اس کی مقدار کے مطابق، اس کے خوراک کے مطابق نہیں مل پاتا تو ایسی شکل میں بھی آپ روزہ نہیں رکھے گی، آپ جو ہے بعد میں ان سب روزوں کی قضا کرے گی۔ ہاں اگر آپ کا شوہر اتنا جو ہے مالدار ہے کہ وہ کسی دودھ پلانے والی عورت کو رکھ سکتا ہے بچے کے لیے دودھ پلانے کے لیے تو پھر آپ جو ہے بچہ اس کے حوالے کر کے آپ اپنے روزے رکھے گی۔ اور اگر ایسا نہیں کرتے کہ بھئی وہ دودھ پلانے والی کو بھی نہیں لاتا تو پھر آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ دودھ بھی پلائے اور روزہ نہ رکھیں۔ اس کا گناہ ان کے سر پہ ہوگا، آپ کے سر پہ نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے اگر کسی عورت نے دودھ پلانے کی نوکری لے رکھی ہے یعنی کہ بچے کو دودھ پلانے، جس کو انا کہا جاتا ہے، انا کہتے ہیں ان کو، جو دودھ پلانے والی عورتیں ہوتی ہے تو ان کو انا کہا جاتا ہے، اگر وہ عورت جو ہے کسی نے دودھ پلانے کی نوکری کر رکھی ہے تو اس کے لیے بھی روزہ چھوڑنا ماہ رمضان میں جائز ہوگا، اس پہ بھی کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ یہ تمام مسائل جو میں نے بتائے ہیں آپ کو ان کے حوالے دے چکا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔